बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या रहमतल लिल आलमीन। मुअज़्ज़ज़ किरामी अलक़द्र हज़रात, जब से जलाली साहब की ज़ुबान से सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के लिए लफ्ज़ ख़ता निकला तो देवबंदियों ने भी शोर मचाना शुरू कर दिया है और अपने आप को मुहिब्ब आले बैत का इन्होंने ठेकेदार समझना शुरू कर दिया है, जिसके अंदर बिलखुसूस देवबंदियों का मौलवी अबू अयूब और इन्हीं के ग्रुप से ताल्लुक़ रखने वाला साजिद कोडू ये पेश हैं और अवाम अहले सुन्नत को धोखा देने की कोशिश कर रहे हैं। और एक वीडियो क्लिप भी सुना मौलवी अबू अयूब का, जिसमें वो मुतालबा कर रहा है कि जलाली साहब से तजदीद निकाह और तजदीद ईमान कराया जाए। और ये भी उसने बकबकी के आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह ने जिन इबारात के ऊपर ये कुफ्र का फतवा लगाया था वो हमारे अकाबिरीन से साबित नहीं है, बल्कि इल्ज़ाम लगाया था। तो ज़रूरी समझा कि इन्हीं की कुतुब से ये बयान कर दिया जाए कि इनका अक़ीदा क्या है आले बैत के मुतालिक, कि आया लफ्ज़ ख़ता इनके नज़दीक इन हज़रात के तरफ निस्बत करने से गुस्ताखी है या नहीं है। तो सबसे पहला हवाला मकाम सहाबा किताब है, मुफ्ती शफ़ी लिखने वाला है, अपना इदारतुल मारिफ कराची, मुफ्ती शफ़ी तकी उस्मानी का बाप है और थानवी साहब का ये शागिर्द है। ये लफ्ज़ ख़ता के ऊपर बात करते हुए ये कहता है, एक सवाल का जवाब दिया सफ़ा नंबर 88 और 89 के ऊपर। खुसूसन ये सवाल इन मामलात में ज़्यादा संगीन हो जाता है जिनमें इन हज़रात का इख्तिलाफ बाहमी जंग व खून रेज़ी तक पहुँच गया। इनमें ज़हर है कि कोई एक फ़रीक हक़ पर है, दूसरा ख़ता पर। इस ख़ता व सवाब के मामले को तय करना अमल व अक़ीदा के लिए ज़रूरी है, मगर इस सूरत में दोनों फ़रीक की यकसा ताज़ीम व एहतराम कैसे कायम रखा जा सकता है। जिसको ख़ता पर करार दिया जाए उसकी तनकीस एक लाज़मी अमर है। यानी मुशाजरात सहाबा में अगर सहाबा किराम के अंदर कोई इस तरह के मामलात हुए हैं, अगर एक गिरोह को हक़ पर कहेंगे, एक हस्ती को हक़ पर कहेंगे तो दूसरे को ख़ता पर कहना ज़रूरी है। तो अब जिसको ख़ता पर कहेंगे तो अब उसकी तनकीस एक लाज़मी अमर है। तो ये इस सवाल का जवाब देता है। जवाब ये है कि ये कहना गलत है कि दो मुख्तलिफ अक़वाल में से एक को हक़ या राजिह और दूसरे को ख़ता या मरजू करार देने में किसी एक फ़रीक की तनकीस लाजिम है। यानी ये बात ही गलत है, ये सवाल ही गलत है कि अगर एक को हक़ पर कहें दूसरे को ख़ता पर कहें तो जिसको ख़ता पर कहा उसकी तनकीस हो गई ख़ता कहने की वजह से। कहता है ये सवाल ही गलत है, ख़ता पर कहने से या मरजूह कहने से उसकी तनकीस लाजिम नहीं आती। ये सफ़ा नंबर 88 और 89 के ऊपर मकाम सहाबा मुफ्ती शफ़ी साहब थानवी साहब का शागिर्द, दारुल उलूम देवबंद का मुफ्ती और मुफ्ती तकी उस्मानी का बाप है। अब ये कहता है कि लफ्ज़ ख़ता की निस्बत अगर इनकी तरफ की जाए तो कोई गुस्ताखी, कोई तनकीस का अदना सा पहलू भी नहीं निकलता। ये तो इनके नज़दीक लफ्ज़ ख़ता, और ये हमें बताने चले हैं कि अगर ख़ता की निस्बत कर दी तो गुस्ताखी होगी, तजदीद ईमान करें और ये तजदीद निकाह करें। ये दूसरा हवाला है अद्दीनुल खालिस, इन्हीं के ग्रुप से ताल्लुक़ रखते हैं मौलवी अल्लाह यार खान साहब, यानी हयाती ग्रुप से ताल्लुक़ रखते हैं, ममाती ग्रुप से ये नहीं है, हयाती ग्रुप के हैं। सफ़ा नंबर 109 है। ये लिखा है इस बंदे ने कि अहले बैत के मुतालिक अगर इनसे गुनाह का सुदूर हो सकता ही नहीं तो इनसे किस रिज्स को दूर करने का इरादा है। जिसके दूर करने का इरादा किया जा रहा है वो चीज़ ही मौजूद नहीं तो दूर किसे किया जाएगा। ये गुनाह के लफ्ज़ लिखे हैं, इम्कान ख़ता नहीं, गुनाह के लफ्ज़ कि अगर इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा अहलल बैत व युताहिरकुम तत्हीरा, यहाँ पर किस रिज्स को दूर करने की बात हो रही है। अगर इनसे गुनाह हो ही नहीं सकता तो रिज्स को दूर करने का क्या फ़ायदा। ये अहले बैत के मुतालिक इन हज़रात का ये नज़रिया है और ये मुहिब्ब आले बैत के ठेकेदार बने हुए हैं। यही किताब सफ़ा नंबर 117 के ऊपर। अब इनका जुल्म देखें, ये हसनैन करीमैन को सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को अहले बैत में से ही नहीं समझते, बैत नबी में से ही नहीं समझते। सफ़ा नंबर 117 है, बेटियां तो पराया माल होती हैं, ये सैयदा ज़हरा के लिए इस्तेमाल कर रहा है। जिस हस्ती को नबी अलैहिस्सलाम ने अपने लख्त जिगर, अपने जिगर का टुकड़ा कहा, ये कह रहा है कि बेटियां तो पराया माल होती हैं। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा अपने शौहर हज़रत अली के घर मुकीम थी, वो उनकी अहले बैत हुई
اور حسنین اولاد ہونے کی وجہ سے بتبا حضرت علی کے اہل بیت ہوئے، بیت نبی میں غیر مقیم اہل بیت نہ کہلائے۔ یعنی حضرت سیدہ زہرا سلام اللہ علیہ حضرت مولا کائنات کی بیوی تھی، حسنین کریمین ان دونوں شخصیات ہستیوں کے بیٹے تھے، تو یہ اہل بیت علی کہلائیں گے، اہل بیت نبی نہیں کہلائیں گے۔ یعنی بات ہی ختم کر دی انہوں نے، ان حضرات کو اہل بیت سے ہی نکال دیا۔ اور ہاں یہ درست ہے کہ حسنین کا بیت نبی میں آنا جانا تھا، شکر ہے اتنی بات انہوں نے مان لی، مگر وہاں تو تمام صحابہ کے بچوں کا آنا جانا تھا۔ اگر محض آنے جانے سے اہل بیت بنتے ہیں تو سب صحابیات اور سب صحابہ کے بچے اہل بیت کیوں نہ قرار پائیں، حسنین کی تخصیص کیوں ہو؟ یعنی اگر یہ ذہن میں سوال ہے کہ ان اہل بیت میں حسنین کریمین کا نبی علیہ السلام کے گھر میں آنا جانا تھا، سیدہ کا آنا جانا تھا، تو اگر اس وجہ سے یہ اہل بیت قرار پاتے ہیں تو سب صحابہ کے بچوں کا آنا جانا تھا۔ اگر یہ اہل بیت بنتے ہیں آنے جانے کی وجہ سے، تو دوسرے صحابہ کے بچے آنے جانے سے اہل بیت کیوں نہیں قرار پائیں گے؟ یہ اب اس چیز کا رد کر رہا ہے یہ بدبخت۔ ہمارے نزدیک الحمدللہ جس طرح ازواج مطہرات اہل بیت میں شامل ہیں، انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا کے اعزاز میں داخل ہیں، اسی طرح حسنین کریمین حضرت سیدنا مولا کائنات اور سیدہ طیبہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ وسلام اللہ علیہ یہ بھی اس اعزاز میں شامل ہیں۔ لیکن اس بدبخت الدین الخالص والے نے، جو حیاتی گروپ سے تعلق رکھتا ہے اور بڑی گھمن کی پارٹی کا بڑا یہ ممدوح شخص ہے مولوی اللہ یار خان، یہ اہل بیت سے ہی ان نفوس قدسیات کو نکال رہا ہے۔ یہ ان کا اہل بیت کے متعلق نظریہ ہے۔ اب یہ تیسرا حوالہ میں پیش کر رہا ہوں کہ سیدہ زہرا کے لیے انہوں نے کون سے لفظ استعمال کیا۔ یہ میرے پاس تو حوالوں کی بھرمار ہے، لیکن یہ 3 حوالے میں نے آپ حضرات کے سامنے رکھے ہیں، گھمن پارٹی کے سامنے۔ یہ مولانا کرم الدین دبیر کی کتاب ہے آفتاب ہدایت۔ یہ مولانا کرم الدین دبیر ہمارے اہل سنت کے عالم ہیں۔ حضرت مولانا سردار احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے جو مناظرہ کیا تھا منظور نعمانی کے ساتھ، یہ اس میں صدر مناظر تھے، لیکن بعد میں ان دیوبندیوں نے یہ مشہور کر دیا کہ یہ دیوبندی ہو گئے تھے، اور حسین احمد مدنی کی انہوں نے بیعت کی تھی۔ اگرچہ اس چیز کا رد ہمارے دوست خصوصاً ہمارے محترم بھائی میسم عباس رضوی صاحب نے کیا ہے، لیکن یہ چونکہ اپنا سمجھتے ہیں، قاضی مظہر اپنا سمجھتا ہے اور یہ مشہور بھی کر دیا ہے، تو اسی لیے ان کی خدمت میں یہ حوالہ پیش کر رہا ہوں۔ صفحہ نمبر 246 ہے۔ بخاری اور مسلم کی حدیث کا یہ جواب دیتے ہوئے لکھتا ہے کہ حدیث میں جو لفظ واجدت ہے، جس کے معنی نادمت پشیمان ہوئی کے ہیں، یعنی صدیق اکبر رضی اللہ عنہ سے آپ نے معقول جواب سن لیا تو اپنے دعویٰ کرنے پر آپ کو ندامت ہوئی۔ یعنی سیدہ کو اسی باغ فدق کے طلب کرنے میں جب سیدنا صدیق اکبر کا معقول جواب سنا تو آپ کو اپنا دعویٰ کرنے پر ندامت ہوئی، پشیمانی ہوئی۔ صفحہ نمبر 246 کے اوپر۔ اگر خطا اجتہادی کی نسبت سیدہ سلام اللہ علیہ کی طرف گستاخی ہے تو ندامت اور پشیمان کے لفظ یہ ان کی طرف نسبت کرنے سے کتنی بڑی گستاخی ہوگی۔ اور پھر اس کتاب کے شروع میں دیوبندیوں کے گھمن کمپنی کے امام محقق سرفراز صفدر کی تقریض بھی ہے، یہ صفحہ نمبر 5 کے اوپر اس کی تقریض ہے، اور اسی قاضی مظہر حسین دیوبندی کی بھی تقریض ہے۔ اگر خطا اجتہادی کی نسبت گناہ ہے اور گستاخی ہے، بے ادبی ہے، بندے کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے، گستاخی ہو جاتی ہے، تو پھر ندامت کے لفظ، پشیمان کے لفظ آفتاب ہدایت والوں نے لکھے، اور جو حضرات اس کتاب کے اوپر تقریض لکھنے والے ہیں، آیا ان کے نکاح باقی ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ یہ اس چیز کی وضاحت گھمن اینڈ پارٹی ہی دے سکتی ہے، ہم اس کے اوپر کچھ نہیں کہیں گے، صرف ہم نے ان کے سامنے حوالہ جات رکھ دیے ہیں۔